नाज़रीन, BSO की जानिब से सूर इंकिलाब पर मुनक्किद इस लाइव सेशन में खुश आमदीद। मैं हूँ फरीद मेंगल, BSO का एक अदना कारकुन। नाज़रीन, जब हम अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो वहाँ से हमें हमारे जहन में एक ही ख्याल दौड़ता हुआ नज़र आता है हमें कि वहाँ दहशत है, दरिंदगी है, तालिबान है, अमरीकी दहशत है, दरिंद सिफत वो जानवर हैं जो लोगों का खून चूसते हैं, लोगों का कत्लेआम करते रहते हैं। इन दोनों दरिंदों ने मिलकर अफगान अवाम का ठीक ठाक कत्लेआम किया और लाखों लोगों के खून बहाए। लेकिन अफगानिस्तान का एक और चेहरा भी है। इस महकूम अफगान कौम का एक और खूबसूरत चेहरा है जिसे तारीख में सूर इंकिलाब के नाम से जानी जाती है। वो सूर इंकिलाब जो आम महकूम अवाम का नुमाइंदा बना, जो आम महकूम अवाम को सहूलतें दी, उनको आज़ादी दी, उनको सुख से सांस लेने का मौका दिया। आज 27 अप्रैल है और आज से तकरीबन ठीक 43 बरस कबल अफगानिस्तान में एक अवामी इंकिलाब बर्पा हुआ। 27 अप्रैल 1978 को अफगानिस्तान में सूर इंकिलाब बर्पा हुआ। इस अवामी इंकिलाब को देखने के लिए, इसके तारीखी पस मंज़र को समझने के लिए, इसके खित्ते पर बिलखुसूस बलूच कौम पर असरात को जानने और समझने के लिए हम आज इस सेशन में लाइव हैं। तो साथियों, हमारे साथ उस दौर के इस इंकलाबी तंजीम के BSO के साथी रहनुमा, मरकजी रहनुमा डॉक्टर सलीम कुर्द साहब हमारे साथ मौजूद हैं और दूसरी तरफ BSO के मौजूदा मरकजी चेयरमैन ख्वाजा ज़रीफ रिंद साहब मौजूद हैं। हम उनसे इस अवामी इंकलाब के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे और इसके तारीखी पस मंज़र, असरात और हालात और समाजी वाक़यात के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों लीडरान का, ख्वाजा आपने हमारे लिए वक्त निकाला। वर्षात के ख्वाजा, वर्षात के शुक्रिया, मेहरबानी जी। ख्वाजा, पहला सवाल डॉक्टर सलीम कुर्द साहब से है कि ख्वाजा, जो आपने इस इंकलाब को करीब से देखा है, आप उस वक्त एक इंकलाबी ऑर्गेनाइजेशन, बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन में सियासी तौर पर मुतहर्रिक थे, तो आप इस इंकलाब के समाजी, सियासी जी लैंड कट में नेट स्लो। कॉमरेड फरीद का मेरे ख्याल से नेट स्लो है। जी डॉक्टर साहब, मेरे ख्याल से फरीद आपसे जानना चाह रहे थे उस ऐद के हालात और इनकलाबी वाक़यात के बारे में, अफगान सोर रेवोल्यूशन के तारुफ आपसे शायद जानना चाह रहे थे। तो मेरे ख्याल से वो जब तक कहेंगे आप कंटिन्यू करें। अफगान सोर इंकलाब जो इस खित्ते में हमारे हमसाये मुल्क में एक बफर जोन में बर्पा हुआ, मेरे नज़र में, मेरी तहकीक के मुताबिक ये समाजी और सियासी इंकलाब खुद रो नहीं था, बल्कि ये एक वसी सियासी, समाजी, नजरियाती पस मंज़र भी रखता है। एक दो सालों पर मुहित नहीं है, बल्कि अगर हम इसका तारीखी पस मंज़र देखें तो ये हमें 34-35 साल पीछे की तरफ हमें जाना पड़ेगा, जब अफगानिस्तान के अंदर नूनुमामत तरक्की और उनके कुछ हमनवा दोस्त, जिनमें मोहम्मद रसूल पश्तून, अब्दुर्रऊफ बेनवा, गुल बादशाह उल्फत, ये
اس زمانے میں نوجوان تھے. 1947 کا تذکرہ ہے. ان نوجوانوں نے، ان بیدار مغز ترقی پسند دانشور ادیبوں نے ایک تنظیم بنائی، وش ظلمیان، پشتو میں وش بیدار، جاگا ہوا، ظلم نوجوان. بیدار نوجوانوں کے نام سے، وش ظلمیان کے نام سے ایک سیاسی و ادبی تنظیم 1947 میں تشکیل پائی. انہی دنوں انہوں نے ترقی پسند فکر کو پروان چڑھانے کے لیے 2 آرگن نکالے، ایک الس کے نام سے، ایک انگار کے نام سے. دیگر انہوں نے ایوانی زری میں رابطہ کر کے ان کے کچھ نمائندوں کو اپنا ابنوا بنا کر اپنی تنظیم میں شامل کیا. یہ 40 کی دہائی ہے جب یہ وش ظلمیان کے نوجوان ایوان زری تک پہنچ گئے. پھر ہم دیکھتے ہیں 1 جنوری 1965 کو نور محمد ترکی کے گھر میں اس کی قیادت میں نوجوانوں کا ایک کانگریس ہوتا ہے، جس میں ابتدائی ارکان 27-30 تھے. یہ شامل ہوتے ہیں. وہاں پر خلق پارٹی کے نام سے ایک تنظیم بناتے ہیں. خلق پارٹی کا اسی کانگریس میں جو 1 جنوری 1965 کو نور محمد ترکی کے گھر میں منعقد ہوا تھا، وہاں انتخاب ہوتے ہیں. نور محمد ترک خلق پارٹی کے سیکرٹری منتخب ہوتے ہیں، ببرک کارمل ڈپٹی سیکرٹری. پھر ہم دیکھتے ہیں اپنے اسی کانگریس میں نور محمد ترک جو تقریر کرتا ہے، اس میں افغانستان کے اندر محکوم مظلوم عوام قومیت کے حوالے سے سامراج دشمن، جاگیردار دشمن نظریات کا پرچار کرتا ہے. اسی کی بنیاد پر اپنی تنظیم سازی کرتا ہے. جب پھر ہم دیکھتے ہیں 67 میں جب اس تنظیم کا دوسری کانگریس منعقد ہوتی ہے، تو وہاں پارٹی آئین تشکیل پاتا ہے، جس کے اصول خلق پارٹی کے آئین کے پارٹی اصول مارکسزم لیننزم کے اصولوں کی بنیاد پر رکھا جاتا ہے. پھر ایک جریدہ خلق پارٹی کے حوالے سے خلق نام سے ایک جریدہ کا آغاز کرتے ہیں، جس میں وہ اپنے نظریات کا، اپنے مقاصد کا کھل کر اظہار کرتے ہیں. خلق پارٹی کے یہ جتنے بھی ارکان تھے، چاہے ہم دیکھتے ہیں عبدالرؤف بینوا کو، یا گل بادشاہ کو، یا ببرک کو، یا حفیظ اللہ امین کو، یا نور محمد ترک کو، یہ جو ہے اپنے افغان سماج کے اندر اس کا طبقاتی جائزہ لیتے ہیں، اس کے غم و خوشیوں کو اپنا موضوع سخن بناتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں نور محمد ترک نے جتنے بھی ناول لکھے ہیں، وہ تمام افغان سماج کے پس منظر میں لکھی گئی ہیں. اسی طرح حفیظ اللہ امین نے انقلابی لار جو کتاب لکھی ہے، وہ پورا شعرہ انقلاب پر
پورا قومی جمہوری انقلاب کی بنیادوں پر اس نے اسے تالیف کی ہے. تو جریدہ خلق سے یہ اپنے تنظیم کاری کا آغاز کرتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں 1973 میں محمد داؤد کو سردار محمد داؤد خان کو خلق پارٹی کا ایک اقلیتی ٹولہ برسر اقتدار لے آتا ہے ظاہر شاہ کے خلاف، کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے جو ہے اپنے سماج میں تبدیلی کے لیے انقلاب کو مرحلہ وار حوالے سے بتدریج حوالے سے پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے اپنے مقاصد کا، اپنے عزم کا اظہار کیا تھا. یہاں پر خلق پارٹی کے اندر سے عبد القادر ڈگروال خلق پارٹی کے چند رہنماؤں کے حوالے سے شہ پا کر ظاہر شاہ کو برطرف کر کے سردار داؤد خان کو اقتدار پر لے آتے ہیں. یہاں سے خلق پارٹی ڈیوائیڈ ہوتا ہے، اس کا اکثریتی حصہ خلق کے حوالے سے اپنا کام جاری کرتا ہے، اور جو سردار داؤد کو لے آنے والے وہ پرچم کے حوالے سے اپنے آپ کو منظم کرتے ہیں. اس طرح یہ خلق جو جریدہ ہے اس کے بھی لکھاری دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہوتے ہیں. خلق اپنا جریدہ خلق کے حوالے سے نکالتا ہے، جو پرچم کے خلق پارٹی کا وہ عناصر جو سردار داؤد خان کے حوالے سے نزدیک تھے وہ پرچم کے حوالے سے اپنے پارٹی کی اپنی تنظیم سازی کی جو کے لیے آگے بڑھتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں 77 میں پھر یہ خلق و پرچم اس وقت کے آلہ کے حوالے سے پھر یکجا ہو جاتے ہیں، اور سیکٹری پارٹی کا نور محمد طارق کو چنا جاتا ہے اور ڈپٹی سیکٹری ببرک کارمل. تو انہی دوران 77 میں یہ یکجا ہوتے ہیں. تو 77 میں 17 اپریل کو امیر کبیر جو ان کا ایک رہنما تھا، جو ان کا ایک سیاسی استاد تھا، اسے شہید کیا جاتا ہے. سردار داؤد کی حکومت کے دوران اس کے جنازے پر، امیر کبیر کے جنازے پر ہزاروں کی تعداد میں خلق پارٹی سے منسلک لوگ، کسان، مزدور، دکاندار، تاجر، مڈل کلاس کے لوگ جنازے میں شریک ہوتے ہیں اور ایک بھرپور احتجاجی مظاہرہ کرتے ہیں. اس مظاہرے کی پاداش میں نور محمد طارق، ببرک کارمل گرفتار کیے اور کئی رہنما گرفتار کیے جاتے ہیں، اور حفیظ اللہ امین کو نظر بند کیا جاتا ہے گھر میں. جب نور محمد طارق اور ببرک کارمل گرفتار ہوتے ہیں، مظاہرین پھیل جاتے ہیں. تو یہاں پر سردار داؤد خان جو اس وقت برسر اقتدار تھا، وہ ان کے ایک فرمان جاری کرتا ہے جس کے تحت ان رہنماؤں کو، گرفتار رہنماؤں کو سزائے موت کا. اس سے قبل انہیں سزائے موت دی جاتی تو حفیظ اللہ امین کے شے پر فوج کے اندر خلق پارٹی کے جرنیل جو تنظیم کاری کی گئی تھی وہ عبد القادر ڈگروال کے حوالے سے اٹھتے ہیں اور انہیں سزائے موت دینے سے پہلے سردار محمد داؤد کے اقتدار کا خاتمہ کرتے ہیں. پھر عبد القادر ڈگروال انقلاب کا اعلان کرتا ہے، لوگ امت آتے ہیں، نور محمد طارق اور ببرک کارمل
حافظ الامین کو باہر لے آتے ہیں، صدارتی محل میں اعلان کیا جاتا ہے، انقلاب کی سربراہی نعمت طارق کے ہاتھوں میں دی جاتی ہے۔ اس طرح نعمت طارق پہلا افغان سور انقلاب کے حوالے سے برسر اقتدار آتا ہے۔ سور انقلاب 27 کو، یہ 17 اپریل کو امیر کبیر کا واقعہ ہوا شہادت کا، اور 27 اپریل کو انقلاب برپا ہوا۔ انقلاب برپا ہونے کے بعد انقلابی اقدامات کا آغاز کیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت جلدی نعمت ترقی کی سربراہی میں انقلابی کونسل بہت جلدی افغانستان کے اندر مزدوروں کو پیدا کرنے کے لیے مائننگ کی کارکنی کو وسیع پیمانے پر پھیلا دیتا ہے، اجتماعی زمینداری کا نظام رائج کرتا ہے۔ وہاں پر افغانستان میں بھی ہماری طرح ہم بلوچستان میں دیکھتے ہیں کہ ہر قبیلے کے اندر آپ دیکھیں، میں کرد ہوں، تمام قبیلے کے کردوں کے 9 شاخیں ہیں، 9 شاخوں کے تمام جائیداد ایک طرف، اور سردار خاندان کا جائیداد ایک طرف، ان سے زیادہ ہے۔ قبیلہ تمام ایک سردار خاندان کی جو ہے مزارہ ہے، کسان ہے۔ اسی طرح تمام جگہوں میں جہاں بھی آپ دیکھیں، جس قبیلے کو دیکھیں، قبیلے کے پاس اتنی زمین نہیں ہوگی جتنی زمین جو ہے سردار خاندان کے پاس ہوتے ہیں۔ تو وہاں پہ اسی طرح زمینیں خانوں کے پاس تھی، سرداروں کے پاس تھی۔ انقلابی کونسل کے فرمان کے حوالے سے زمینیں ضبط کر کے کسانوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، برابری کی بنیاد پر سردار کو بھی، خان کو بھی اتنی زمین دیا جاتا ہے جتنی زمین عام کسان کو۔ اسی طرح اجتماعی وہاں زمینداری کی اس کو فروغ دیا جاتا ہے۔ زرعی زمینوں کی کسانوں میں تقسیم کی جاتی ہے، ولور پر پابندی عائد کی جاتی ہے۔ اسی طرح قرضے، کسانوں پر قرضے معاف کی جاتی ہے۔ پانی، نہری پانی، کاریزوں کے پانی، دریاؤں سے آنے والے پانی، اور تمام پانی پر پہلے سردار خیل طائفہ، سردار خاندان وہاں قابض ہوتا تھا، پانی اس کی زمینوں کے لیے تھی۔ انقلابی کونسل پانی کو تمام قبیلے میں، جہاں جو قبیلہ رہتا ہے وہاں سے جو پانی آتا ہے وہ تمام لوگوں میں برابر کی بنیاد پر تقسیم کیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں انقلاب نے ناخواندگی کے لیے قدم اٹھایا، تعلیم کو عام کرنے کے لیے قدم اٹھایا، تعلیم کو مفت رواج دی، پرنٹنگ پریسیں لگائی، چیزیں نیشنلائز کر دی۔ ہم دیکھتے ہیں وہاں پر جو ہے زبانوں کو، فارسی، پشتو تنہا نہیں بلکہ تمام زبانوں میں انہوں نے جریدے نکالے۔ بلوچی زبان میں اسی طرح صوب نامی جریدہ عبدالرحمن کے حوالے سے، ولی محمد رخشانی کے ادارات میں، ان دوستوں کی ادارہ میں یہ جریدے نکالے۔ اسی طرح تمام زبانوں میں جریدے نکالے، تمام زبانوں کو ذریعہ تعلیم بنا دی انہی کے علاقوں کے اندر۔ انقلابی لٹریچر کو عام کیا، عورتوں کو برابر تقسیم کیا۔ اس حوالے سے یہ اقدامات افغانستان میں یہ اقدامات گوارا نہیں ہوئے سامراج اور اس کے حواریوں کو۔ تمام سرمایہ دارہ طاقتیں یکجا ہو کر انہوں نے جو ہمارے خطے کو، ہمارے وطن کو مورچہ بنا کر افغانستان کے خلاف
جہاد شروع کی افغانستان کے خلاف. تو اس طرح جو افغانستان کے جو عوامی یہاں لوگ تھے، یہاں تنظیمیں تھے، اس زمانے بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن 2 حصوں میں تقسیم تھی، لیکن دونوں تنظیمیں افغان انقلاب کے دفاع کے لیے آگے بڑھے. بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نے جب رازق بگٹی کی قیادت میں پاکستان پروگریسو اسٹوڈنٹ الائنس کو تشکیل دیا، تو پاکستان پروگریسو الائنس کے پلیٹ فارم سے پاکستان بھر میں اس الائنس کے اندر 23-24 تنظیمیں پاکستان بھر کے ترقی پسند تنظیمیں شامل تھی. تو اس تمام ترقی پسند تنظیموں نے جو بھرپور حوالے سے جو ہے افغان شور انقلاب کی دفاع کی. ہم دیکھتے ہیں ان دنوں میں بلوچستان کے اندر تمام چپ لگی ہوئی تھی، پابندیاں تھی، سیاسی پابندیاں تھی، جلسوں پر پابندیاں تھی، لیکن متحرک بی ایس او تھے. بزنجو صاحب کی پاکستان نیشنل پارٹی بزنجو واحد شخصیت ہے. میں اس کے پس منظر میں کچھ جگہ ہوں. جس دن انقلاب برپا ہوا، دن کا ٹائم تھا، میں بولا میڈیکل کالج میں جو ہے اس زمانے میں پڑھ رہا تھا. میر صاحب بھی آئے ہوئے تھے، مینگل ہاؤس میں عطا اللہ مینگل کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے، سب لوگ یہاں تھے، عطا اللہ بھی یہاں تھا، گلخان نصیر بھی یہیں پر تھے. جب انقلاب برپا ہوا، جب خبر ہم نے سنی، تو میں قلعہ سے چھوڑ کر میں آیا میر صاحب کے پاس، اس سے بات کی میر صاحب سے انقلاب کے برپا ہونے کے بارے میں. میر صاحب نے، کیونکہ اس زمانے میں نیشنل عوامی پارٹی کے تعلقات، میر صاحب، ولی خان، دوسرے لوگوں کے تعلقات پرچم پبرک کارمل والوں سے تھے. میر صاحب نے کہا کہ اس گروپ کو تو زیادہ ہمارے تعلقات نہیں ہیں، ہمارے تعلقات کارمل والوں کے ساتھ ہیں، لیکن جو انقلاب برپا ہوا ہے یہ ہمارے لیے ایک خوشنودی کا پیغام ہے، اس کے اچھے اثرات ہمارے خطے پر مرتب ہوں گے. واحد شخصیت میر صاحب ہے تھا جو آخر وقت تک جو بلوچستان کے رہنماؤں میں شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح افغان انقلاب کے دفاع میں وہ لڑتا رہا، کھڑا ہوا، یہاں تک کہ نورما ترک والے، کیونکہ انقلاب کے دوران جلدی پھر یہ ڈویژن ہوئی انقلاب، اسی دوران ببرک کارمل والے چلے گئے، انقلاب کے دوران ماسکو چلا گیا ببرک کارمل والے، تو ولی خان والوں نے ان سے ناطہ توڑ دیا نورما ترک سے، کھلا ان کی جو ہے حمایت نہیں کرتے تھے، لیکن نوجوان اس کی بھرپور حمایت کرتے تھے، چاہے وہ ماما عزیز کے حوالے سے، چاہے افراد صاحب خٹک کی حوالے سے، چاہے بسم اللہ خان کاکڑ کی حوالے سے. ان نوجوان اسٹوڈنٹ رہنماؤں نے انقلاب کا بھرپور دفاع کیا. تو لیکن بادشاہ خان بھی انقلاب کے دفاع کے لیے اس زمانے میں آئے ہوئے تھے خیمہ زن ہو کر، اس کے بعد لیکن ان کے مہاجر آئے ہوئے تھے وہاں صوبہ صدر میں. بادشاہ خان وہی اپنے ریڈی میں جو جا کر ویل چیئر میں ایک خیمے کے اندر، ان کی آبادی کے اندر جا کر ان کو جو منانے کے لیے جاتا رہا، ان کو کہنے لگا کہ تم لوگوں کو ملاؤں نے، تم لوگوں کو افغان دشمنوں نے، تم لوگوں کو سامراج نے، سرمایہ داروں نے ورغلا کا یار لایا ہے، وہ آپ لوگوں کا انقلاب ہے. آپ وہاں آخر وقت تک، جب تک بادشاہ خان زندہ رہا، بادشاہ خان انقلاب کا دفاع کرتا رہا. اسی طرح میر صاحب یہاں پر انقلاب کا دفاع کرتا رہا. پاکستان بھر کی تمام طلبہ تنظیمیں، ترقی پسند طلبہ تنظیمیں انقلاب کے لیے سیسہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے. پھر انقلاب کے اندر کچھ اپنے بھی اس
उस जमाने में अफगानिस्तान के अंदर 3 प्रोग्रेसिव तंजीमें काम कर रही थी। एक जो है खल्क पार्टी, फिर खल्क से जुदा हुआ परचम, वो परचम भी खल्क पार्टी था लेकिन वो आर्गन उनका परचम था। तीसरा शोला जावेदी, प्रो चाइना वाले। शोला जावेदी तो कट्टर इन दोनों के मुखालिफ थे। परचम पार्टी नजरियाती हवाले से वहाँ मास्को चला, वो तो मास्को इज्जत करके उनके रहनुमा चले गए थे, अंदरूनी हवाले से जाहिरन ना, लेकिन बातन वो उस जमाने में कुछ नाला थे खल्क पार्टी से। फिर इनके अंदर डिफ्रेशन आ गई। जब ये फिर जो है इकट्ठे होने लगे तो साम्राज्य के हवाले से उन पर जो है वो हुआ। फिर नुरमा तरकी की शहादत हुआ। जिस दिन नुरमा तरकी की शहादत हुआ उस दिन मैं सेंट्रल जेल में मुकीम था। हफीजुल्लाह अमीन आए तो मैंने उस जमाने में एक नज़म लिखी थी। वो नज़म आप लोगों की नज़म, तो उसी अगले दिन जो है काफी परेशान रहा। तो इस हवाले से सोचो में एक नज़म कि टर्की के हवाले से मुख्तलिफ प्रोपोगंडा वगैरह जो वो रहे थे। हाँ, तो शुरुआत नज़म का पूरा याद नहीं है, कुछ ना कुछ। मैं तरक्की की सदाकत पर, मैं तरक्की की सदाकत पर यकीन रखता हूँ ऐ साथी, मैं तरक्की की सदाकत पर यकीन रखता हूँ ऐ साथी, उन्हीं की याद के जख्मों का दम भरता हूँ ऐ साथी। मैं तरक्की की सदाकत पर यकीन रखता हूँ ऐ साथी, उन्हीं की याद के जख्मों का दम भरता हूँ ऐ साथी। अफगानिस्तान का था एक मताए बेबहा तरक्की, अफगानिस्तान का था एक मताए बेबहा तरक्की, अलमबरदार था इंसानियत का रानुमा तरक्की। वो तरक्की जुल्म की चाहों में खलकत का था जर्री ताज, अफगानिस्तान का था एक मताए बेबहा तरक्की, अलमबरदार था इंसानियत का रानुमा तरक्की। वो तरक्की जुल्म की चाहों में खलकत का था जर्री ताज, वो जिससे लर्ज कर थर्रा उठा था आलमी साम्राज्य, हटाया जालिमों ने इस तरह पहचान कर इसको। वो तरक्की जुल्म की चाहों में खलकत का था जर्री ताज, वो जिससे लर्ज कर थर्रा उठा था आलमी साम्राज्य, हटाया जालिमों ने इस तरह पहचान कर उसको के इस्तेमाल की राहों में कांटा जान कर उसको। एक तरफ अफगान इंकलाब के खिलाफ हमारा खित्ता बलोचिस्तान, सूबे सदत, तमाम साम्राज्य ममालिक, सरमाएदार ममालिक, रूसी ममालिक की तरफ से मोर्चा बने हुए थे, और दूसरी तरफ अफगानिस्तान का इंकलाब के असरात यहाँ के अवाम पर, यहाँ के नौजवानों पर, यहाँ के इंकलाबी रास्ते में चलने वाले साथियों पर, दोस्तों पर, इस खित्ते में हमारे मुल्क के अंदर जो कैफियत था, जो असरात थे, वो असरात भी एक नज्म के हवाले से ब्रोई में तो उस जमाने में मैंने लिखा था। एक मुशायरे में मैंने पढ़ा था, अगले दिन मुशायरे में उस जमाने में जब जेल से रिहाई हुआ था तो मैं गया तो स्टेज पर मुझे बुलाया गया। तो स्टेज से पहले मेरे खिलाफ पुछ हुई, मेरे खिलाफ पीछे एक रुजती का नाम लिखवाया गया स्टेज सेक्रेटरी से, उसने भी तो इसी किस्म का, तो नजरअंदाज नहीं कर सकते थे मुझे।
पहले तो उन्होंने कहा कि भाई अरे को जो भी पढ़ना है अपना वो लाए या नजम मजम, मैं बैठा था, अपना नाम लिखवाए, मैं भी बैठा था। खैर तो आखिर तो उन्होंने नजरअंदाज तो नहीं कर सकते, तो मैं वहां जो मजलिस में बैठा हुआ था, वहां जब मैंने पढ़ा तो वो आल के जो डायरेक्टर वो तो उसी पहले ही मिसरे से उठकर चले गए बाहर। खैर मैंने नज्म पढ़ी, इस नज्म के अगले दिन उन्होंने जो है 1 साल 2 साल के लिए अपने प्रेस के अंदर पाबंदी लगाई, उस तंजीम ने जिसने जो वो अमान दानिश्वरों ने अपने ऊपर खुद ही किए, वो उसके असरात के हवाले से जो हम पर पड़े थे। तो कुतुब न खुंडान बरो का बर्फिया थवना जौजगा नजर शाह, कुतुब न खुंडान बरो का बर्फिया थवना जौजगा नजर शाह, दा थो अमो थवे के हराड़ान गरीब बेवस्सा हुस्तुमाना लिगड़ो लंगड़ मजूर शुआना दितत्तेट रंग तिरो कमाड़ी ओ कारो जास्तेटी स्वारा इंसान लड़जहो जुम्बटी बरेरे, दाथो अमो थोए के अराड़ान गरीब बेवस्सा हुस्तुमाना लिगड़ो लंगड़ मजूर शुआना दितत्तेट रंग तिरो कमाड़ी ओ कारो जास्तेटी स्वारा इंसान लड़जहो जुम्बटी बरेरे, अराना गंदान दितर कुनो काता साम बोकाना जुल्म जौर लुट पुल न कानूद तेना तबाइयो मरगे चाइक वले कुतुबान बरो का बर्फिया तो कने औसलास बशके। एक तरफ साम्राज्य सरमायादारी निजाम पर उसके असरात, दूसरी तरफ हम पर उसके असरात। वले कुतुबान बरो का बर्फिया तो कने औसलास बशके, कदा के उस्तट लियार करो का वतन के काठों में मुस्तरो का गिचेना बुड़जिंगा सर मचारियो सर फरो शीना खीसुना जौज़ाते बशके अंदुन खनिंगिक के बर्फियादा चिरिकु तेंतो अजीमा पुरजमा पामीरना अजीमा खलकिया उस्तुमाना दगा नजिया वदी मरो का साफ देतिक ना रोशनाई ओखी सुना सोब ना खुलवे अजीमा इंसानियन ना गंतोन अवार इंसान हा जोईना जहाने जुल्मान चुट्टफो का ओ साम्राज्य दफन करो का अजीमा पामीर पेश तमाने अमो के खीसुना सो बरार के ग्रास मिसरत बयालों आखिरत अमो के अमो अरा खीसुना सो अरा के कई न पुष्ट अमो के खीसुना सो बरार किन खीसुना सो बना कुलवे अजीमा पामीर तो आवाज जान पेश तमाने अजीमा पामीर पेश तमाने अमो के खीसुना सो बरार किन कईदन पुश्ता त्यान बरिसा दितर तिरसा ओ जोत करिसा रवान अरेनक अराना कसरे अजीमा प्रोलतारीता राबर मुजूर बजगर शुआनता राबर अजीमा लेनन फिक्र तराशा अजीमा लेनन की फिक्र होना जहां ने मुच्छा करे ने रोशन अजीमा लेनन वसलाम वसलाम। पासवान डॉक्टर साहब, हमारा मॉडरेटर मेरे ख्याल से उनको नेट का मसला पेश आ रहा है, वो इस वक्त मौजूद नहीं है। आ गए मेरे ख्याल से, फरीद आ गए तो सेशन के बाद माजरत नेट का थोड़ा सा इशू था। बहुत खूब डॉक्टर साहब, आपने काफी वक्त लिया और सारी जो दास्तान है वो बयान कर दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
میں اب چیئرمین آپ کی طرف بڑھنا چاہوں گا کہ آج جو بورژوا دانشور ہے، جو ایلیٹ کلاس دانشور ہے، وہ سور انقلاب کو، افغان انقلاب کو روس کے افغانستان پر قبضے سے مماثلت دیتی ہے اور اس کے اس طرح بیان کرتی ہے. حالانکہ 27 اکتوبر 1978 27 اپریل 1978 کو جب یہ انقلاب برپا ہوتا ہے تو اس کے تقریباً 18 ماہ بعد سوویت افواج افغانستان میں داخل ہوتی ہیں، اور اس سے پہلے 9 مارچ 1979 کو مطلب یہ آپ کے جمی کارٹر جو امریکن صدر ہے وہ ڈائریکٹ ہدایات جاری کر دیتا ہے اس کو CIA کو کہ آپ نے یہاں پہ افغانستان کے اس میں رد انقلابی قوتوں کو ابھارنا ہے. تو یہ ایسا کیوں ہے، یہ تضاد کیوں پیدا کیا جا رہا ہے کہ افغانستان کا جو انقلاب دراصل روس کا قبضہ تھا، عوام کی انقلاب نہیں تھی؟ یہ کیوں ہے؟ جی واجہ. بہت بہت شکریہ سمیت فرید، اور ڈاکٹر سلیم صاحب کا بھی بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے بڑے مفصل انداز میں تمام تر تاریخی پہلوؤں کو جو ہے وہ یہاں پہ بیان کیا اور ہمارے علم میں وسیع اضافہ کیا. آج 27 اپریل کے اس موقع پر، اس تاریخی عظیم تاریخی موقع پر، میں ان تمام افغان سور ریولیوشنریوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنی زندگیاں عظیم انسانی کاز کے لیے جو ہے وہ قربان کر دی. ساتھ ہی اس طرح ہے کہ ایک اتنا عظیم انقلاب آج سے 43 سال پہلے ہمارے خطے میں ہوا ہے، اور آج کی جوان نسل کو بہت کم لوگوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن ہے، بہت کم لوگ جانتے ہیں افغانستان کا یہ چہرہ. جس طرح آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ افغانستان کی جب بات آتی ہے تو طالبانائزیشن، بدحالی، پسماندگی، جنگ، جنون، سامراج اور اس طرح کے خیالات جو ہے وہ ذہن میں ابھر آتے ہیں، جبکہ افغانستان کا جو خوبصورت چہرہ ہے، خوبصورت پہلو ہے، جس کا جو ہے وہ روشن مینار یہ انقلاب ہے، افغان سور ریولیوشن ہے، اس کی ڈسکشن جو ہے وہ کہیں پر نہیں ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے جو سوال کیا ہے انتہائی بددیانتی پر مبنی ایک بورژوا پروپیگنڈا ہے، جو کہا جاتا ہے کہ سوویت مداخلت کی وجہ سے جو ہے وہ امریکی سامراج نے یہاں پہ اتنا بڑا آپریشن لانچ کیا، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. 27 اپریل 78 کو جو ہے وہ یہ انقلاب برپا ہوتا ہے، اور انقلاب کے حاصلات پر ڈاکٹر سلیم صاحب نے بڑے تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ تمام تر باتیں رکھی ہیں کہ اس کے کیا کیا حاصلات تھے. یہ اس پر اس وقت کے بورژوا دانشور واشنگٹن پوسٹ نے اور نیو یارک ٹائمز دونوں نے، واشنگٹن پوسٹ نے خاص طور پر اس پر لکھا تھا کہ یہ ایسا شاکنگ نیوز تھا سوویت یونین اور امریکی سامراج دونوں کے لیے. ان کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ افغانستان کے اندر اتنا عظیم انقلاب جو ہے وہ پک کر تیار ہو چکا ہے اور انقلاب برپا ہو رہا ہے. ان کے گمان میں، دونوں کے گمان میں نہیں تھا. اگر یہ کوئی کہتا ہے کہ کسی نے ڈیزائن کیا ہے تو یہ کسی نے ڈیزائن نہیں کیا تھا، یہ ایک عوامی جمہوری جو ہے وہ انقلاب تھا. اب 27 اپریل کو انقلاب ہوتا ہے، اور مارچ 1979 کو CIA اپنی تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن لانچ کرتا ہے، آپریشن سائیکلون کے نام سے. جمی کارٹر جو ہے اس وقت کے پریزیڈنٹ جو ہے اس آپریشن کو جو ہے اس کے سامنے پروپوزل مارچ کے اندر رکھی جاتی ہے، جبکہ جس طرح آپ نے کہا روس تو دسمبر کے اندر آ کر جو ہے وہ امریکہ یہاں پہ مداخلت کرتا ہے، انٹری کرتا ہے سوویت افغانستان کے اندر، جبکہ امریکہ اس سے پہلے جو ہے وہ اپنا آپریشن لانچ کر چکا ہوتا ہے. وہ مارچ 79 کے اندر اپنا آپریشن سائیکلون کے نام سے لانچ کرتا ہے، اور اس کو پہلا خالی پروپیگنڈا فیز کے اندر جمی کارٹر اس کو $500,000 جو ہے وہ ڈالر فنڈ اس کے لیے مختص کرتا ہے، جو بعد میں 5 سال کے اندر $2 بلین تک چلا جاتا ہے. وہ جدید اسلحے اور جدید جو ہے وہ اکوپمنٹ رد انقلابی قوتوں کو پرووائڈ کی جاتی ہے، جو شاید کسی ملک کے پاس بھی اس وقت کے اندر نہیں تھے. لیکن جو ہے انہوں نے ان افغان مجاہدین کو، جو جہاد کا نام جس سے دیا گیا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جہاد کی بھی توہین کی گئی. ڈالر جو ہے وہ اس کو جہاد کہا جا سکتا ہے. ایک
फंड, साम्राज्य फंड रेजिंग की बिना पर इतना बड़ा जो है वो बर्बरियत यहाँ पे इस खत्ते में लॉन्च किया गया, और जिसमें इसमें सऊदी अरेबिया जो है वो लीडिंग पोजीशन पे था, और दूसरा लीडिंग किरदार जो है वो पाकिस्तान ने अदा किया। पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन दी और अपने लोग दिए, उन बागियों को यहाँ पे पनाह दी, और अपने अंदर से भी लोग उनको जो है वो दिए ताकि इस जंग को यहाँ पे बिल्ड किया जाए। और ये आज जंग जो है पाकिस्तान के लिए भी मुसीबत का बायस बन चुका है, इसी तरह दुनिया भर के लिए मुसीबत का बायस बन चुका है। ये वो जंग है जिस पर अमेरिकी साम्राज्य ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है वो इन्वेस्ट किए हैं, और इन तमाम तर दौलत के अंदर, इस साम्राज्य जंग के अंदर जो बर्बरियत यहाँ पे फैली, वो आज दुनिया उसको देख रही है। और आज यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर एक तासुर आम किया जाता है कि जी यहाँ पे जो है अफगान मुहाजिरीन मजहबी जुनूनियत की बुनियाद पर यहाँ पे जो है इस तरह की बड़ी जंग लड़ रहे हैं, जबकि हकीकत इसके बरक्स है। हकीकत ये है कि इस जंग को बाकायदा तौर पर साम्राज्य ने लॉन्च किया, साम्राज्य ने इसकी परवरिश की, साम्राज्य ने यहाँ पे जो है वो जंगी फैक्ट्रियां तामीर की। ना सिर्फ असले की फैक्ट्रियां तामीर हुई, बल्कि यहाँ पे ड्रग्स का एक बहुत बड़ा सेटअप लॉन्च किया गया। अफगानिस्तान, पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज के अंदर मंशियात के बड़े बड़े ज़रात जो है वो ज़मीनें बाकायदा मुख्तस कर दी मंशियात के लिए, ताकि इस जंग को स्पॉन्सर किया जा सके, और मंशियात समेत असलहे को इस खित्ते के घर घर तक पहुंचाया गया। मैं समझता हूँ कि ये साम्राज्य का रोल होता है दर हकीकत किसी भी तरक्की पसंद इनकलाब के हवाले से उनका रवैया बेसिकली इस तरह का होता है, जो कि गैर इंसानी और रद्द इनकलाबी हमेशा रवैया रहा है, और तारीख में ये बार बार दोहराया गया है। अफगानिस्तान का जो अवामी इनकलाब था, उसके अजीम हासिलात थे। अगर देखा जाए अफगानिस्तान जैसे पसमानदा सोसाइटी के अंदर, जहाँ की जो लैंड लॉक्ड एक मुल्क है, जिसके अंदर जो है वो जमीनें बड़े बड़े जागीरदारों के जो है वो कब्जे में है। अफगानिस्तान की 5%, सिर्फ 5% जागीरदार जो है वो अफगानिस्तान की मजमूई काबिल काश्त जमीनों पर जो है वो काबिज होते हैं। एक फ्यूडल लॉर्ड्स का एक बहुत बड़ा गिरफ्त होता है सोसाइटी के ऊपर। लेकिन ऐसी सोसाइटी के अंदर ऐसी इनकलाब बर्पा होती है जो पहली फुर्सत में सबसे पहले तमाम तरह जमीनों को जो है वो आजाद कराता है, जमीनों को तमाम तरह अफगान सोसाइटी की मजमूई मिल्कियत में देता है। तमाम किसान जो सूद की चंगुलों में फंसे हुए थे, उनको उनकी तमाम तर सूद को माफ कर दिया जाता है, तमाम तर कर्जों को माफ किया जाता है। अफगान सोसाइटी के अंदर उस अहद के अंदर ये भी था कि खवातीन की कोई हैसियत नहीं थी, खवातीन को कमोडिटी के तौर पर, बेशक शादी ब्याह के लिए भी एक मखसूस रकम के अवज जो है वो दिया जाता था, उसकी एक रकम मुख्तस होती थी। फौरी तौर पर रेवोल्यूशनरी काउंसिल ने उस रकम को खत्म कर दिया, खवातीन को बराबर मौके दिए। लिटरेसी, अफगानिस्तान की लिटरेसी बहुत बहुत जो है वो कम थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक उस वक्त 5000 कुछ लोग सिर्फ जो है वो लिटरेसी उस स्टैंडर्ड पे आते थे। लेकिन रेवोल्यूशन ने पिछले 5 साल प्रोग्राम के अंदर 1,32,000 से ज्यादा लोगों को जो लिटरेसी की रेशो के अंदर ले आए। और इस तरह के बहुत सारे अजीम हासिल, जिस तरह डॉक्टर साहब ने भी जिक्र किया, जितनी भी कौमी जबानें अफगानिस्तान के अंदर बोली जाती थी, तमाम तर उन बोलियों को कौमी जबान का दर्जा दिया गया। तो ये एक अजीम हासिलात थे। ये हकीकी जो अवामी इनकलाब होता है, गो के इस इनकलाब की बहुत सारी जो है वो क्लासिकल शक्लें कुछ मुख्तलिफ थी। जिस तरह के रूस के अंदर 1917 का इनकलाब हुआ था जो मेहनतकश अवाम ने की थी, वर्किंग क्लास ने की थी, यहाँ पे उसका शक्ल कुछ हद तक डिफरेंट था, क्योंकि यहाँ पे जो है वो मिलिट्री के ज़ैली ऑफिसर्स की जो खल्क पार्टी के मेंबरशिप के अंदर थे, उन्होंने एक कू की सूरत में इस इनकलाब को आगे बढ़ाया था। लेकिन ये बिल्कुल हकीकी तौर पर एक अजीम अवामी इनकलाब था, और उसके अजीम हासिलात थे। और इन हासिलात से खौफजदा साम्राज्य कुव्वतों ने मुदाखलत की, चाहे वो इवन चीन जैसा हमसाया मुल्क भी इन तालिबान रेबल्स को, मुजाहिदीन को जो है वसला प्रोवाइड करता रहा है। तो रीजन के अंदर बाकायदा तौर पर अफगानिस्तान का घेरा होता है, इस इनकलाब का गला घोटा जाता है। मैं समझता हूँ कि अगर ये इनकलाब पनपता, आगे बढ़ता, तो इस खित्ते का रंग रोना काज कुछ और होता।
لیکن ہم جانتے ہیں کہ جب سامراج کسی انقلاب کو کرش کرتا ہے، کسی تحریک کو کرش کرتا ہے، تو وہ کوشش کرتا ہے کہ اسے عبرت کا نشان بنا دے. تو میں سمجھتا ہوں آج افغانستان اور افغان سوسائٹی کے ساتھ وہی کیا گیا ہے. آج جو افغان سوسائٹی کی کیفیت ہے یہ ان جو ہے وہ ان رد انقلابی قوتوں کی، اس سامراج کی بد کرداریاں ہیں جنہوں نے نہ صرف پشتون سوسائٹی کو تاراج کیا بلکہ اس اوورال خطے کو اور ان تمام تر ہمسائے ممالک کو تباہ و بربادی کے ڈگر پر جو ہے وہ پہنچا دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اوورال یہ سینیریو ہے افغان امریکی سامراج کے کردار کا اور روس کے کردار کا. حتیٰ کہ یہ ریولوشنری جو ہے ریولوشنری کونسل اس بات پر بھی متفق نہیں تھا کہ سوویت یونین آ کر مداخلت کرے، سوویت یونین جو ہے وہ یہاں پر آ کر انٹری کرے. لیکن چونکہ ان کے ساتھ جو ہے پرچم کے ساتھ، پرچمی گروہ کے ساتھ ان کے الائنسز تھے اور انہوں نے مداخلت کی. نور مترگی کا قتل ہوا، حفیظ الامین کا قتل ہوا اور وہ اقتدار پر جو ہے ببرک کرمل آئے اور بعد کی سینیریو جو ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. جی کامریڈ ڈاکٹر صاحب، میرے خیال سے ہمارے ماڈریٹر کا نیٹ پھر سے دھوکہ دے گیا ہے، وہ موجود نہیں ہے. چند ایک سوالات ڈاکٹر صاحب ہو سکتے ہیں، میں ہی آپ کے ساتھ اس کو کنٹینیو کرتا ہوں. آپ اس عہد میں موجود تھے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک کرائسس جنم لیتا ہے. ظاہر ہے پہلے انقلاب اور انقلاب کے بعد ان سامراجی لوگوں کا مداخلت، سامراجی قوتوں کا مداخلت، پھر بڑی ایک مائگریشن ہوتی ہے. مہاجرین کا ایک بڑا تعداد جو ہے وہ اس پاکستان کے اندر آتا ہے، بلوچستان کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر بڑے پیمانے پر جو ہے وہ مہاجرین آتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں دو قسم کے مہاجرین آئے. ایک وہ قوتیں تھیں جو افغان سو ریولوشن کے خلاف بغاوت کی بنیاد پر آئے، اور افغان سو ریولوشن کے اس کے بعد کرش کرنے کے بعد پھر ایک اور مہاجرین کا ٹولہ جو ہے وہ شاید ان پروگریسو کا نکل کر آتا ہے. تو مہاجرین نے یہاں پہ کیا کرائسس آپ کی نظر میں کریٹ کیا؟ بلوچ کومپرس جماعتوں کا، پشتون کومپرس جماعتوں کا ان مہاجرین کے حوالے سے کیا ایٹیٹیوڈ تھا، کیا رویہ تھا؟ میرے خیال سے جو ساتھی دیکھ رہے ہیں ان کے حوالے سے ان کے علم میں اضافے کے طور پر آپ یہ ڈسکشن یہاں سے کنٹینیو کریں تاکہ ہمارے ماڈریٹر آ جائیں. یہ جو مہاجرین کی جو آئے بڑی تعداد میں آئے، تقریباً جو ہے پشاور اور کوٹا جیسے آبادی، یہاں جو مقامی لوگ تھے وہ تو پس منظر میں چلے گئے، دکھائی نہیں دیتے تھے. جو پرانے کوٹا کے کاکڑ تھے یا شاہوانی تھے یا مارکیٹ کے اندر تھے، وہ تمام اب دو مہاجرین کے قبضے میں آ گئے. ابھی تک ان کے کافی مقامی آبادی کے ساتھ کافی کرائسس ہے. یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بجلی کا جو بوران آتا ہے، یہاں پر جو ہے گیس کا بوران آتا ہے، آٹے کا بوران آتا ہے، تمام جو خودنوش کا جو یہاں پر بوران ہے، وہ تمام ہمارا کوٹا یہ مہاجرین کھا رہے. اگر اتنی تعداد میں مہاجرین نہ ہوتے ہمیں لوڈ شیڈنگ کی ضرورت نہیں ہوتی. اتنی تعداد میں ہے کہ ہم سے زیادہ شہروں میں آباد ہے، تو لازماً ہم سے زیادہ ہمارا پانی بھی پی رہے ہیں، ہمارے تمام اسپتال ان سے بھرے ہوئے ہیں، یا ہماری دوائیاں ان کو مفت مل رہی ہیں، ہمارے اسپتالوں کے بیڈ ان کو دی جا رہی ہے. تو تمام کرائسس اس کی بنیادی وجہ یہی مہاجرین ہے. اگر مہاجرین کو یہاں سے نکالا جائے، یہی میڈیسن، یہی اسپتالیں، یہی گیس، یہی بجلی، یہی پانی ہمارے لیے کافی ہے. تو کافی کرائسس ہے. یہ تو کہاں جائیں گے ابھی؟ ان کے جو تقریباً جو ابھی 40 سال انقلاب کو جو 78 میں جو ہوا، جو آئے وہ نسل اب ہماری طرح جو ہے جوان ہو کر جو ہے ابھی بڑھاپے میں قدم رکھ رہے ہیں. ہم تو بوڑھے ہو گئے تو بڑھاپے میں قدم رکھ رہے. دو نسلیں ان کی جو ہے یہاں پر جو آباد ہوئی، وہ اب کہاں جائیں گے جو ہے واپس؟ ان کا واپس جانا اسی طرح ہے جس طرح میرا واپس جا کر دشت میں سیٹل ہونا، آباد ہونا. ابھی دشت جیسے ایک دیہات میں میں وہاں سے آ گیا شہری آسائش سے، شہری سہولتیں جو میں نے دیکھی یا حوالے سے، یہ تو سوشل ملک نہیں ہے جو وہاں جو ہے وسائل جو ہے شہروں کو
मिल रही हैं, वही मसाइल देहातों को। यहाँ तो देहातों में, यहाँ शहर के अंदर बड़ा सा फर्क है। फिर साइंस कॉलेज में जो पढ़ाई है, डिग्री कॉलेज में वो पढ़ाई नहीं है, उसके जो है तकरीबन 50% नहीं है। डिग्री कॉलेज से आप जाए मस्तूम कॉलेज, वहाँ जो है साइंस कॉलेज के हवाले से जो है 20% नहीं है। वहाँ गुजदार जाए इसी तरह, जितने भी इसी तरह, जिस तरह मैं आबाद नहीं हो सकता वापस अपने आबाई गांव जहाँ मैं पैदा हुआ हूँ, जहाँ मेरे आबा अजदाद है, जहाँ मेरी जमीनें हैं, इसी तरह ये महाजर कहाँ जाएंगे वापस? ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तो अभी यहाँ के आए, हमारे सर पर आए, हमारे आकाब, हमारे तमाम चीजें, ये नौकरियां भी ले रहे हैं, वसाइल भी ले रहे हैं, तमाम चीजें ये। और दूसरी बात ये है कि मैं एक तस्दीक करना चाहूँ कि अफगान इनकलाब शोर इनकलाब अवामी जमहूरी इनकलाब नहीं था, वो कौमी जमहूरी इनकलाब था। उसके बारे में जो इनकलाबी लार आप पढ़ें, जो इन्होंने लिखी है इनकलाबी लार, वो तो कुछ हिस्सा उसके जो तर्जुमे हुए हैं, तो वो कौमी जमहूरी इनकलाब, अवामी जमहूरी इनकलाब और चीज है, कौमी जमहूरी इनकलाब और चीज है। वो कौमी और अवामी जमहूरी इनकलाब और चीज है। अवामी जमहूरी इनकलाब मेहनतकश तबके की जो है प्रोलेटारिया डिक्टेटरशिप है। इस तरह उसकी शक्ल है जिस तरह सोवियत शक्ल, चाइना ने उसकी जो है अवामी शक्ल दे दी। उसने किसानों के जरिए जो है बस इक़्तिदार आया। वो वहां तो किसान तबका जो है अक्सरियती मेहनतकश तबका था, जिस तरह रूस में मजदूर तबका था। तो उस किसान तबके के हवाले से अवामी जमहूरी इनकलाब बर्पा की। तो वो अवामी जमहूरी इनकलाब वो सोवियत प्रोलेटारिया डिक्टेटरशिप की एक शक्ल है। वियतनाम के इनकलाब को कौमी अवामी जमहूरी इनकलाब कहा जाता है, इसलिए कि वियतनाम में जो जदोजहद, दो पार्टी, वहां की जो पार्टी थी वह हो ची मिन्ह की क़यादत में, उसने एक हिस्से में जो कौमी बुनियादों पर जदोजहद का आगाज किया और दूसरे हिस्सों में अवामी जमहूरी बुनियादों पर जो जदोजहद का आगाज किया। जब उन्होंने इनकलाब बर्पा किया तो एक हिस्से में कौमी इनकलाब और दूसरे हिस्से में अवामी इनकलाब, इसलिए कौमी इब्तदाई इनकलाब को उसके जो है कौमी और अवामी जमहूरी इनकलाब कहा जाता है। कौमी इनकलाब ये है कि वो जिद साम्राज्य, जिद जागीरदार वो बर्पा होता है। वो कौमी बुर्जुआजी को भी साथ ले लेता है, ये कौमी अशराफिया को भी अपने साथ मिला लेता है, बेटी बुर्जुआजी को अपने साथ मिला लेता है। वो जागीरदार के खिलाफ इनकलाब ले आता है। उसकी जो है वो बुर्जुआ इनकलाब की एक शक्ल है कौमी जमहूरी इनकलाब इस्लाह के हवाले से। तो उसका ये भी हो सकता है कि वो जो बुर्जुआ इनकलाब में कन्वर्ट हो जाए, ये भी हो सकता है कि वो जो है कौमी जमहूरी इनकलाब अपने प्रोसेस के हवाले से सोशलिस्ट इनकलाब की तरफ बढ़े। वहाँ बाद जगहों में जैसे जो है इंडिया में वो जो है अपना जो रुख कौमी जमहूरी रुख नहीं लिया, क्योंकि कौमी जमहूरी इनकलाब का टारगेट गैर सरमायादाना रास्ते का इंतखाब, तरक्की का गैर सरमायादाना रास्ते के हवाले से इनकलाब को आगे ले जाना, वो सोशलिज्म की तरफ उसको जो कन्वर्ट करना, इस हवाले से वो जिद साम्राज्य, जिद जागीरदार। तो यहाँ जो इनकलाब बर्पा हुआ तो ये अफगानिस्तान का जो इसी तरह खित्ता है, जिस तरह हमारा खित्ता है, वहाँ अक्सरियती आबादी जो है खाना बदोश है, सर्द से गर्म, गर्म से सर्द इलाकों की तरफ। वहाँ बारानी जमीनें ज्यादा हैं, नहरी जमीनें कम है। नहरी जमीनें पहले तो वो था, इस तरह वहाँ मजदूर तबका बहुत कम है। तो इस हवाले से जो है किसान तबका भी इतना मुनज़्ज़म नहीं है, वो जागीरदारी वहाँ डेवलप इतना नहीं हुआ है। अब वहाँ जो है बारानी जमीन है इस तरह, या वहाँ जो है काश्तकारी का निज़ाम भी
वही करून वस्ता के निज़ाम की तरह है। तो इस हवाले से इन्हें तमाम मल्टी तबकात को, मुख्तलिफ तबकात को अपने साथ मिलाकर उन्होंने जो है तरक्की का गैर सरमायादार रास्ते के हवाले से कौमी जमहूरी इंकलाब बर्पा किया। तो उसने बुर्जुआजी को भी अपने साथ मिलाया। वो तो तमाम को अपने साथ मिलाना चाहते थे। ये और बात है कि इन्होंने वरला कर जो है मुल्लाओं को, इनको सबको वहां से यहाँ ले आए। तो इसलिए जो है अफगानिस्तान का इंकलाब इसी तरह का है जिस तरह का जो है दूसरे ममालिक में, अक्सरियत ममालिक में जो है, जो तीसरी दुनिया के ममालिक में जो इंकलाब बर्पा हुई है वो कौमी जमहूरी इंकलाब के हवाले से बर्पा हुई है। वो खालिस्तान तबकाती इंकलाब नहीं था। अवामी जमहूरी इंकलाब खालिस्तान तबकाती इंकलाब है। ये है कि ये जो खल्क पार्टी, जो तबकाती पार्टी थी, हाँ, उसने जो है मजदूर तबके के उसमें नहीं थे। ये हमारे दानिश्वरों के, उदबा के हाथों में थे, सियासी रोशन ख्याल लीडरों के हाथों में तो उन्होंने बर्पा किया। तो इसी तरह जिस तरह गनी बसाओ में, जिस तरह मोजम्बिक में, जिस तरह दूसरे ममालिक में जो है इंकलाब बर्पा हुआ, उसी तरह के इंकलाब की एक शक्ल है कौमी जमहूरी इंकलाब। इसे जो है कौमी जमहूरी इंकलाब कहा जाता है। जो उस जमाने में जो है आलमी अमन कैंप था, तो उसमें जो ये इंकलाबात जो जहाँ जहाँ कौमी जमहूरी इंकलाब बर्पा हुए थे, ये जो है सोशलिस्ट ममालिक, मजदूर तहरीक, ये सब मिलकर जो है आलमी अमन कैंप के हवाले से जो है मुतहरिक थे, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे, अलहदा नहीं थे। तो इस हवाले से जो है मैं कहता हूँ कि अफगानिस्तान के इंकलाब कौमी जमहूरी इंकलाब है। उस तरीके का इंकलाब है जिस तरीके के इंकलाब मीर गौस बिजंजो यहाँ लाना चाहता था, जिस तरीके का इंकलाब नेशनल अवामी पार्टी बर्पा करना चाहता था। नेशनल अवामी पार्टी जब टूट गया बिलफर वो दो हिस्सों में, वो जो खुरूशेफ वो माओ ज़ेडुंग के दरमियान जो इख्तलाफात बने, एक ग्रुप नेशनल पहले तो पाकिस्तान नेशनल पार्टी था, उसमें तमाम एक साथ थे, उसमें बाशानी भी था, सियाद असलम भी था, गौस बिजंजो भी था, तमाम तरक्की पसंद लोग थे। जब यहाँ जो डिवीजन हुई खुरूशेफ और माओ ज़ेडुंग के दरमियान दो हिस्सों में डिवाइड हुआ, तो वो जो अवामी जमहूरी इंकलाब के हवाले से सरगर्म हुए। ये जो है इन्होंने अपने अपने खितों में जो है अपने हवाले से जो है लोगों को, पार्टियों को काम करने के लिए जो है कहा। तो यहाँ लोगों ने कौमी जमहूरी इंकलाब से हवाले से सरगर्म हुए। जो खालिस्तान तबकाती इंकलाब बर्पा करना चाहते थे वो तमाम जो है वो अवामी जमहूरियत से जुड़ गए। आप देखेंगे जो बाशानी ग्रुप से वो तमाम जुड़ गए, सियाद असलम था, दूसरे थे, ये तमाम, ये भुट्टो भी तो वहाँ उससे ताल्लुक रखता है। मैं ये कहूँ कि तो यानी कि वैसे ही मेरा जो अपना तजिया ये है कि बीएसओ के अंदर जो ये डिवीजन हुई, हाँ, वो डिवीजन भी इसी सोच की बुनियाद पर हुई। अलबत्ता दोनों तरक्की पसंद थे। वो ग्रुप भी तरक्की पसंद था जो पीपल पार्टी के साथ मिल गया अवामी जमहूरी इंकलाब के हवाले से, और वो ग्रुप भी तरक्की पसंद था जो नेशनल पार्टी के, अवामी पार्टी के साथ मिल गया कौमी जमहूरी इंकलाब के हवाले से। दोनों जो है तरक्की पसंद है, लेकिन उनके जो टैक्टिस हदफ अलग-अलग थे। वो उस हवाले से इंकलाब बर्पा करना चाहते थे, और ये इस हवाले से कि भाई यहाँ पर अभी तक वो पुख्ते नहीं है तजादात, जिसके हवाले से हम खालिस्तान तबकाती इंकलाब ले आए। तो अफगानिस्तान का इंकलाब भी जो है कौमी जमहूरी इंकलाब है, और उसे तो वो उन्होंने बार बार उन्हें कौमी जमहूरी इंकलाब कहा अपने तहरीरों में, अपने उसमें तमाम अफगानिस्तान के दूसरे ममालिक भी उसे कौमी जमहूरी इंकलाब के हवाले से देखते हैं। इस हवाले से जो है आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने इतना टाइम दिया, ज्यादा वक्त तो मैंने आप लोगों का लिया, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपको ही सुनना चाह रहे थे और आपने अच्छी डिबेट रखी। हमारे मॉडरेटर जा चुके हैं, अब सेशन का टाइम भी पूरा हो चुका है।
تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس اپنے ان نوجوانوں کو، تمام ساتھیوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے خطے میں یہ جو عظیم انقلابی واقعات ہوئے ہیں ان کے حوالے سے واقعیت لازماً رکھیں. جو خاص طور پر ڈاکٹر صاحب نے بات ابھی رکھی قومی جمہوری انقلاب اور عوامی جمہوری انقلاب کے حوالے سے، کہ اس وقت کی ڈسکشن ڈیبیٹ کا آپ معیار چیک کر سکتے ہیں 20 کے اس کے اندر، اس وقت کی میں ڈیبیٹ تو کا میری معیار آپ نظر چیک میں کر ایک سکتے پوسٹ نکلی، ایک پوسٹ پڑا ایک بندے کا، اکثر یہ فرضی ناموں ماموں سے وہ یہ سوشل میڈیا پر دیتے ہیں، ہاں انہوں جی نے وہ تنقید کی، یہ جو ان چیزوں کو جو ہے سیاسی لطیفے کہتے ہیں. انہوں نے میری جو عالیہ جو ہے ترجمہ والے کتاب ہے، ہاں جی اس ہاں میں جو شعبدہ بازی سیاسی لطیفے، یعنی کہ نظریے کو لطیفے کہتے ہیں. میں تو حیران ہوں کہ یہ کیسے آگے بڑھنا چاہیں گے. ان کو گزارش ہے کہ یہ پڑھیں، یہ اپنے ذہن کو جو وسعت دے دے، ان کو اپنے سوچنے کا وہ ہے، سوچ کو ادنا سے اعلیٰ کی طرف، اچھے سے اچھائی کی طرف جو ہمارے جو ہے سوچ ہے، جو پرانا سوچ ہے سیاسی ورکر، ان کو جدت دے، نہ کہ ان کو جو پسپائی کی طرف سیاسی لطیفہ یا اس طرح کے جو ہے وہ کہے. میں ڈاکٹر پھر صاحب بھی اعتراف کرتا ہوں، ان کو میں جی پڑھنے کی مشورہ دیتا ہوں. جی یہ جو ہے یہ تنا تو سوچ جو ہے ایک دنیا کو تیسری تقریباً کھرہ ارض کے جو ہے ایک تین حصوں کو جو ہے انہوں نے اپنی لپیٹ میں لیا ہے، جسے آپ جو ہے سیاسی لطیفے کہتے. اس سیاسی لطیفوں نے آج سے جو 30-40 سال پہلے تمام دنیا کو جو ہے اپنے جو وسیع لپیٹ میں لے رکھا تھا. اس میں تو انہوں نے جو 3 حصوں میں دنیا کے جو ہے بنیادی و کیفیتی تبدیلیاں برپا کی تھی. یہ اور بات بے ہے شک. کہ ہم اس تبدیلی کو قدر نہیں کر سکے، اسے آگے پہنچا نہیں سکے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ماؤ کی ایک بات یاد آ جاتی ہے کہ وہ کہتے ہیں نظریے کے بغیر ہر عمل اندھا ہوتا ہے، اسی لیے آج ہم اندھیرے میں تیر مار رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ نظریہ جو ہے وہ ہماری یعنی میں جدوجہد سے حیران ہوں کہ نکل گیا ہے. قدر زائد کی ویلیو ختم ہو گئی. کیا استحصال ختم ہو گیا؟ کیا سرمایہ مزدور کا وہ نہیں کر رہے استحصال؟ کیا جاگیردار کسان کا استحصال نہیں کر رہے؟ کیا ہمارے لوگ جو ہے قرون وسطی میں پڑے قرون وسطی کی زندگی نہیں گزار رہے ہیں؟ کیا ہمارے اب بھی جو وہی جو ہے ابتدائی کمیون نظام جو سر سے گرم سے سرد علاقوں کی طرف نہیں جا رہے ہیں؟ کیا ہماری جو آبادی کی اکثریت جو ابھی تک جو ہے خاندانی طور پر زمینوں سے جڑے ہوئی نہیں ہے، اشتراکی ملکیت نہیں ہے؟ تو اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ اپنے سماج کے طبقات کا جائزہ لے لے. یہ مراد نہیں ہے کہ میری مراد کہ آپ یہاں طبقاتی جدوجہد برپا کریں. لازماً وہی جو ہمارے چروائے کے، ہمارے خانہ بدوشوں کے مسائل، ان کی غم و خوشیاں اور ہوں گی، جو ایک جدید صنعت پر کام کرنے والے مزدور کی خوشیاں اور ہوگی، جو آج کمپیوٹر پر انٹرنیٹ پر جو کام کرنے والے کی جو خوشیاں اور ہوگی. اسی طرح مختلف طبقات، یعنی کہ میں کہتا ہوں آپ تو علیحدہ نہیں کر سکتے کہ یہ ہمارے جو ہے اس کو یعنی خانہ بدوشوں کو اپنے سماج سے تو الگ نہیں کر سکتے. ہمارے مزاروں کو جو ابھی تک بارانی زمینوں پر جو ہے شک میں، شیک میں، چارک میں، افتک میں، یہاں تک ایک جگہ 14 حصہ، ایک جگہ میرے نظر میں جو ہے 24% دیا جاتا ہے مالک کو. ہاں تو اس حوالے سے زمین کی مختلف قسمیں ہیں، کہیں پر جو بزگر کی مختلف قسمیں ہیں، اس طرح جو ہے مالک کی مختلف قسمیں ہیں. تو اس قسموں کے حوالے سے تو یہ ہوتا ہے. وہاں پر تو اور اس کے وہ تضادات بنتے ہیں، وہاں پر اور تضادات بنتے ہیں. تو ان تمام کے مجموعوں کو ہمارے یعنی کہ پیش راؤں نے، اس وزیر ہے یا آپ دیکھتے ہیں عبدالعزیز ہے، ان تمام کی زندگی جو ہے اپنے سماج کے جو ہے
लोगों की बेहतर खिदमत के लिए उन्हीं के मसाइल को अपने मंशूर का हिस्सा बनाकर जो आगे बढ़ने के लिए उन्होंने जदोजहद की। तो हमें चाहिए कि हम जो है यानी पहले तो बलोच मेहनतकश की आप बात करते थे, हाँ, अब जो वो बलोच मेहनतकश का कहाँ गया वो नजरिया, हाँ, यानी कि हम कहते हैं कि भाई कौमी तहरीक में रुझानात हैं, लाजमन कौमी बुर्जुआजी की या अशराफिया की अपना रुझान होगा, वो अपने खतूत पर जो तब्दीली लाना चाहता है, आपका जो है अपना रुझान होगा तो आप अपने हवाले से तब्दीली लाना चाहते हैं, लेकिन जदोजहद के अंदर आप दोनों एक साथ हैं। आप अपने हवाले से जदोजहद करना चाहते हैं, आप उसको ज्यादा अहमियत देते हैं जो मेहनतकश सब का है, चाहे वो चरवाहे की सूरत में, चाहे वो बारानी जमीन के किसान की सूरत में, चाहे वो नहरी जमीन के किसान की सूरत में, चाहे वो सैदे का मुलाजिम हो, चाहे वो कोलका का मजदूर हो, उसके अपने मसाइल हैं। तो आप उनके से अपने जदोजहद को जोड़ कर जो है, माजी में तो यही होता था, जो हमने जदोजहद की, हमारे पहले पेशरो ने, अब्दुल अजीज ने या दूसरे दोस्तों ने जो है उनका वालों, तो वो तो ये था अपने जदोजहद को बलोच मेहनतकश कैसे जोड़ कर जो है आगे ले जाते। कभी उन्होंने मेहनतकश को अलहदा नहीं किया कि यहाँ मेहनतकश कोई नहीं है, सब बराबर है, तो इस तरह का नहीं। ये तो रुझान होगा कौमी बुर्जुआजी का, ये रुझान होगा अशराफिया का, ये रुझान वही नजरियाती तंजीम का, नजरियाती पार्टी का, नजरियाती वर्कर का नहीं होगा। मैं अब भी कहता हूँ अपने दोस्तों से कि भाई आप जो है अपने आप को उस दायरे से अलहदा न रखे, अलहदा करोगे तो मिट जाओगे, खुद मिट जाओगे। समाज अलहदा हवाले से बर्पा नहीं हुआ है, इब्तदाई कवियों के दायरे के अंदर गुलामाना समाज ने नशोनुमा पाया, गुलामाना समाज के दायरे के अंदर जागीरदाराना दायरे के अंदर सरमायादारा, इस तरह आप अपनी जदोजहद को अपने पेशरों की जदोजहद के दायरे के अंदर देखें। क्या यूसुफ अजीज का नुक्ते नजर क्या था, उसके बाद जो ये जो आए अब्दुल अजीज हो, यूसुफ अजीज हो, बीर जो BSO, उस दायरे के अंदर आप जो अगर देखेंगे, अपनी जदोजहद को आगे बढ़ाएंगे तो आप रा पाएंगे। अगर उस दायरे को गुम करोगे, छोड़ के कुछ नहीं है, वो ऐसे ही था, अपना अलहदा झोंपड़ी लगाओगे, अलहदा दायरा बनाओगे तो आप नाकामी की तरफ जाओगे, कामयाबी आपका तो कदम नहीं छूमेगी। इसलिए मेरे जो है उनसे गुजारिश है, वो अपनी तारीख को, अपनी जदोजहद को, अपने पेशरों की जदोजहद को मद्देनजर रखकर कदम बढ़ाए, न तो अपने दायरों को उन लोगों के दायरों के साथ जोड़कर आगे बढ़े, न तो क्या बुनियादी और कैफियती तब्दीली जिसके जो कई अरसे से यानी इंसान तलबगार है, तमाम दुनिया का इंसान तलबगार है, अच्छे उनके ख्वाहिशात है, उनके मासूम अरमान है, तो उस अरमानों की तकमील के लिए जदोजहद कर रहे हैं। तो आप उनके अरमानों के साथ, माजी की जदोजहद के साथ अपनी जदोजहद के जोड़कर आगे बढ़ सकते हैं, न तो आप तो इसी तरह का मारे जाएंगे अपने आप। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत बेहतरीन असबाक हैं। इन तमाम तर खित्तों के इनकलाबात के अंदर हम तमाम तर जोतकारों के लिए, तमाम तर सियासी तंजीमों के लिए, नजरियाती जोतकारों के लिए मैं समझता हूँ कि नजरिया जो सबसे पहले आता है। और हमारी डिबेट, हमारी बहसें, जिस तरह डॉक्टर साहब की तजवीज़ भी यही है, हमारी बहसें तमाम तर नजरियात की बुनियाद पर होनी चाहिए, शख्सियात और ये अंधी अकीदतमंदी की बिना पर नहीं होनी चाहिए। तब जाकर इस सोसाइटी से नए इनकलाबी लीडर जन्म लेंगे और इस सोसाइटी को, इस वतन को, इस कौम को जो है वो अगले मरहले, इनकलाब के मरहले तक ले जाएंगे। बहुत शुक्रिया तमाम साथियों का। मिन्नतवार।